बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। बात करेंगे तीन अहम मौज़ूआत पे। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेंचेस की आए रोज तब्दीली, तनाज़ात बढ़ते जा रहे हैं। ट्रांसफर जजेस वाला मामला सुप्रीम कोर्ट में अभी हल नहीं हुआ, लेकिन दूसरी जानिब हम देखते हैं एक सीक्वेंस बना हुआ है। सीनियर 3 जजेस सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी अब आइंदा हफ्ते के रोस्टर में ही शामिल नहीं होंगे। तो ये तनाज़ा है क्या, और अब लेटेस्ट क्या हुआ है कि जिसके हवाले से मामलात जो है वो ज़ेरे बहस है। इस पे एक तो हमने बात करनी है, और इसके अलावा हमारा दूसरा मौजू होगा शाह महमूद कुरैशी। साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं, बड़े डिसेंट पर्सनैलिटी है शाह महमूद कुरैशी साहब की। उनको जो अडियाल जो कोट लखपत जेल में वहाँ पे उनको दिल की तकलीफ हुई। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। हम उस पर बात करेंगे, उनकी केस, उनकी जमानत, उनके कंडक्ट, हर चीज़ पे थोड़ा सा बात करेंगे। तीसरा हमारा मौजू होगा कि लाहौर हाई कोर्ट में 9 मई के केसेस जिनमें सजाएं हुई थी, गुजरावाला और मुख्तलिफ जो एटीसी कोर्ट्स हैं, वहां उनकी अपीलें लाहौर हाई कोर्ट में अब समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। उस पर क्या हो सकता है, क्या होना चाहिए, इस पे भी बात करते हैं तफसील के साथ। आप हमारे साथ रहिएगा। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो फौरन उसका लिंक आपको मिल जाया करे। हम शुरू करते हैं सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मंजरनामा तब्दील हो चुका है, मंजर तब्दील हो चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर होने वाले तमाम इंपॉर्टेंट केसेस, पॉलिटिकल नेचर के केसेस, इस किस्म के जो केसेस हैं, सारे, ऑलमोस्ट सारे, उनमें से बहुत ही रेयर कोई केस हो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5 जजेस हैं खास तौर पर उनके बेंच में फिक्स होता हो। मैं फ्रेश केसेस की बात कर रहा हूं। नंबर 1 तो ये मामला हुआ है। नंबर 2, ये लग रहा है सिनेरियो ऐसा कि जस्टिस बाबर सत्तार हो, जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान हो, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी हो, वहां पे उन बेंचेस में जो केस आगे चलना शुरू होता है, केस में कोई मामला हो, कोई चीज हो, तो उसमें सिचुएशन ये बनती है, ये सूरत हाल बनती है कि सूरत हाल के तनाजुर में कि वो बेंच तब्दील हो जाते हैं। हमने सिंगल बेंच भी तब्दील होते देखे हैं, हमने डिवीजन बेंच भी जो है वो अब डिवीजन बेंच भी तब्दील हो गया है। इसमें लेटेस्ट क्या हुआ है, कल जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान, उन्होंने जो है वो एक कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग शुरू कर रखी है। और उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपके सामने रखता हूं। इमरान खान साहब से मुलाकातें जो लोग करना चाह रहे थे वो पिटीशन में आते थे। मिशाल यूसुफजई इस्लामाबाद हाई कोर्ट पिटीशन में आई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको इमरान खान से मुलाकात की इजाजत दे दी। उस ऑर्डर पर अमल नहीं हुआ, उन्होंने कंटेम्प्ट फाइल कर दी, तौहीन अदालत की दरखास्त। तौहीन अदालत की जो दरखास्त थी उस पर भी अमल नहीं हुआ, और एक और कंटेम्प्ट हो गई। वो ये कि अदालत ने ड्यूरिंग उस तौहीन अदालत की दरखास्त के जेर समात होने के दौरान अदालत की जानिब से अपनी जो उनकी लॉ क्लर्क हैं उनको भेजा गया अडियाला जेल कि वो वहां पे जाकर खुद विजिट करेंगी इमरान खान साहब का सेल, और उसके बाद रिपोर्ट हाई कोर्ट में जमा करवाएंगी। वो वहां पे जाती हैं और 3 घंटे उनकी मुलाकात नहीं होती, 2.5-3 घंटे वो वहां पे रहती हैं, वापस आती हैं, रिपोर्ट देती हैं, मुलाकात अदालती हुक्म के बावजूद नहीं करवाई गई। तो एक तो अदालती ऑर्डर की कंटेम्प्ट हो गई, और दूसरी कंटेम्प्ट के दौरान कंटेम्प्ट हो गई। लेकिन उसका मुदावा कैसे हुआ? मुदावा कुछ नहीं हुआ, मट्टी पाव प्रोग्राम चला। वो किस तरह? वो इस तरह के पता चला जी, अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने एक दरखास्त दायर की है। वो दरखास्त लगी ऑब्जेक्शन में, लगी कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर उनकी अदालत में। वैसे इमरान खान साहब की ऑब्जेक्शन में जो केस लगते हैं वो एक समात पे ऑब्जेक्शन ओवर रूल होगा, फिर अगली हफ्ते 7 दिनों के बाद हियरिंग होगी। लेकिन अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट की जो दरखास्त थी, सेम डे उस पे ऑब्जेक्शन जो है वो पता नहीं ओवर रूल हो गया। ऑब्जेक्शन होने खत्म, उन्होंने कहा सारे केस क्लब करें, क्लब करके लार्जर बेंच भी बना दिया, और लार्जर बेंच से जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान की अदालत से वो केस निकाल लिया गया। जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान ने यह कहा कि मैं कंटेम्प्ट की पिटीशन सुन रहा हूं, मेरे केस को मेरे बेंच में फिक्स क्यों नहीं किया डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल ने, जिसने फिक्स करना था।
انہوں نے کہا کہ میری جو ہے وہ اجازت کے بغیر، عدالتی جوڈیشل آرڈر کے بغیر آپ یہ فکسیشن سے یہ کیس نہیں نکال سکتے، اور نہ ہی قائم مقام چیف جسٹس کا یہ اختیار ہے کہ وہ کیس جو ہے وہ نکالے، لیکن نکال لیا گیا۔ انہوں نے کنٹیمپٹ شروع کر دی ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل کے خلاف، اس کنٹیمپٹ پر بھی سزا جو ہے وہ ان کا کاروائی روک دی آئی سی اے میں انٹرا کورٹ اپیل میں۔ تو جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کل کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی ایسا آلہ نہیں ہے، ہم نے ایک آرڈر پاس کیا ہے، اگر اتھارٹی آرڈر پر عمل نہیں کرتی تو ہم کنٹیمپٹ کی شروع کرتے ہیں۔ جیسے ہی کنٹیمپٹ شروع ہوتی ہے، آئی سی اے میں جا کر اس کو سسپینڈ کر دیا جاتا ہے۔ تو عدالتی آرڈر بے توقیر ہو رہے ہیں، عدالتی آرڈر پر عمل درآمد کرانے کا کوئی ذریعہ، کوئی چیز ہے، اور اگر عدالتی آرڈر پر عمل نہیں ہوگا تو جو عوام کا اعتماد ہے اس کو ٹھیس پہنچے گی۔ تو اس لیے ایسے ان کی جانب سے بڑے اہم ریمارکس دیے گئے کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے پہلے جسٹس بابر ستار انہوں نے ایک کیس سے ریکیوز کیا تھا، مطلب معذرت کی تھی کہ یہ کیس میں نہیں سن رہا، تو دوبارہ ان کے بینچ میں لگا دیا گیا تھا۔ تو انہوں نے بھی اعتراض اٹھایا تھا کہ نہ تو کسی سنگل بینچ سے کیس نکال سکتے ہیں چیف جسٹس، نہ ہی اس کو فورس کر سکتے ہیں۔ اگر ایک جج ریکیوز کر رہا ہے تو اس کی ریکیوزل مانی جائے گی۔ انہوں نے چیف جسٹس کے اختیارات کے حوالے سے ایک بڑی جو وہ ڈیٹیل ایک ججمنٹ دی تھی، اور اس کے بعد یہ معاملات سٹیپ بائی سٹیپ جب وہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ سنگل بینچ سے کنٹیمپٹ کی کاروائی شروع ہوتی ہے، اور انٹرا کورٹ اپیل میں نئے ججز جو آئے ہیں ان میں لگتی ہے، اور وہ اس کو سسپینڈ کر دیتے ہیں، روک دیتے ہیں۔ پچھلے ہفتے یہ ہوا کہ ایک نیب کا کیس تھا، جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے بینچ میں لگا ہوا تھا۔ اس بینچ میں جب یہ کیس لگا ہوا تھا، اس سے جب وہ نکال کر جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس عمر رفعت امتیاز کے بینچ میں لگا دیا گیا۔ تو جسٹس محسن اختر کیانی نے 3-4 روز قبل ایک آرڈر جاری کیا کہ یہ کیس جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے بینچ میں ہی لگایا جائے، کیونکہ وہ سن رہے تھے۔ اب یہ ہوا ہے، تنازع کیا ہوا ہے؟ تنازع یہ ہوا ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی کا ڈویژن بینچ آئندہ ہفتے موجود ہی نہیں ہے سرے سے۔ تو اس سے بڑا آپ اندازہ لگا رہے، جسٹس محسن اختر کیانی سینئر ترین جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، اور ان کا ڈویژن بینچ ہی نہیں ہے۔ اب میں نے چیک کیا کہ ہو سکتا ہے بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جو جج ہوتے ہیں ان کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ میں ڈویژن بینچ میں نہیں بیٹھوں گا، اس کا حصہ نہیں ہوں گا، مصروف ہوں گا، جو بھی ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے۔ ان کے آفس کو پتہ چلا ہے کہ ہمارا ڈویژن بینچ ہی نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑی غیر معمولی صورتحال ہے۔ سپریم کورٹ کو ٹرانسفر ججز والے کیس ہے، باقی معاملات چیف جسٹس یحییٰ آفریدی ان کو دیکھنا چاہیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جس کا ایک نام تھا، اب بھی نام ہے، بچایا جا سکتا ہے چیزوں کو۔ جو ججز ٹرانسفر ہو کے آئے ہیں وہ بھی قابل عزت و احترام ہیں، جو موجود ہیں وہ بھی قابل عزت و احترام ہیں، جو پہلے تھے، پرانے تھے، نئے تھے، لیکن آئین اور قانون کی فتح ہونی چاہیے، آئین اور قانون مقدم ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی ججز نے خط لکھا ہے تو ان کے خلاف پنش کے طور پر جو ہے اس کو استعمال کیا جائے۔ یہ بڑا انفارچونیٹ ہوگا اور انفارچونیٹ صورتحال ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی، ان کو دل کی تکلیف ہوئی، اور اس کے حوالے سے یہ خبر آئی ہے کہ ان کی تکلیف کے حوالے سے ان کے جو بیٹے ہیں انہوں نے بھی یہ کیا، اس کے حوالے سے ذکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ جو شاہ محمود قریشی ہیں ان کو جیل سے پی آئی سی لاہور کے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا، اور ان کو نماز فجر کے بعد پی آئی سی منتقل کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کو چیک اپ کے لیے پی آئی سی لایا گیا۔ شاہ محمود قریشی کے مختلف ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ فجر کی نماز کے بعد شاہ محمود قریشی کو دل میں تکلیف ہوئی تھی۔ شاہ محمود قریشی کا جیل ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا۔ طبیعت نہ سنبھلنے پر شاہ محمود قریشی کو ریسکیو 1122 کے ذریعے جو ہے وہ پی آئی سی منتقل کیا گیا۔ جیل انتظامیہ کی جانب سے شاہ محمود قریشی کے اہل خانہ کو بھی اطلاع دی گئی۔ شاہ محمود قریشی کے مختلف ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے مختلف مقدمات کی وجہ سے جیل میں قید ہیں۔ ان کے جو بیٹے ہیں، ان کی فیملی کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے کہ ان کے ٹیسٹ ٹھیک آئے ہیں، درست آئے ہیں، ابھی بھی وہ جو ہے وہ اس میں کوئی خطرے والی بات نہیں ہے، ابھی بھی وہ ہاسپٹل میں موجود ہیں۔ شاہ محمود قریشی جو ہے بڑے ڈیسنٹ قسم کے جو ہے وہ پولیٹیشین ہیں، سابق وزیر خارجہ ہیں، بڑا جب 2019 میں پاک بھارت یہ معاملہ ہوا تھا تو اس وقت شاہ محمود قریشی جو ہے وہ وزیر خارجہ تھے۔ شاہ محمود قریشی پہلی دفعہ، یہ مجھے یاد ہے 19 اگست کا دن تھا، 18 یا 19 اگست کا،
शाह महमूद कुरैशी नेशनल प्रेस क्लब इस्लाम आबाद में आते हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसमें बताते हैं कि हमारी जो यूरोपियन जो सफीर हैं, सफारा हैं, डिप्लोमेट्स हैं, उनसे मुलाकात हुई है और हमने पाकिस्तान में होने वाले मामलात उनके सामने रखे हैं जो पार्टी के साथ हो रहे हैं। तो उसके बाद ये लग रहा था, लेकिन हुआ वही, शाह महमूद कुरैशी घर पहुंचते हैं और घर से उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। पहले शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में रखा जाता है, साइफर केस से शाह महमूद कुरैशी बरी होते हैं तो उनको 9 मई की केसेस में रखा जाता है और इस वक्त वो कोट लखपत जेल लाहौर में है, उनकी जमानत की दरखास्तें पेंडिंग पड़ी हुई हैं। सेनेटर एजाज चौधरी का जिस तरह केस है, जिसकी सुप्रीम कोर्ट जो है वो जमानत दे चुकी है, इसी तरह का केस शाह महमूद कुरैशी का भी है, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी ये कह रहे कि उनका स्टांस है कि वो कराची में थे जिस दिन ये 9 मई हुआ और वो वहां पे भी कोई उनकी वाइफ या कोई फैमिली से कोई बीमार था, उसके चेकअप के लिए थे और उनको इसका पता नहीं है और उनको कॉन्स्पिरेसी में, साजिश में रखा गया है। तो शाह महमूद कुरैशी की जमानतें भी पेंडिंग पड़ी हुई हैं, उन पर कोई अभी फैसला नहीं हुआ। तो अब उम्मीद करते हैं कि उन पर कम से कम एटीसी कोर्ट फैसले ही कर दें। आगे बढ़ते हैं, तीसरा हमारा मौजू है लाहौर हाई कोर्ट में 9 मई के जो केसेस हैं उनकी अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हो रही हैं। मतलब जो गुजरांवाला एटीसी से जो जमानतें हुई थी उसमें सजाएं हुई थी 9 मई के केसेस में मुलजमान को, उनमें अब अपीलें मुकर्रर हो रही हैं। अब देखना है कि लाहौर हाई कोर्ट क्या सजाएं मुअत्तल करके इन मुलजमान को जमानतों पर रिहा करती है या जमानतों पर रिहा नहीं करती, अपीलों का फैसला करती है, अपीलों में कितना दम खम है ये देखना है, अपीलों में कितना प्रूफ है, सबूत है, एविडेंस है। क्योंकि हम देखते हैं कि 9 मई लाहौर से लेकर रावलपिंडी तक जितने केसेस हैं उनकी फाइलों में जो अक्रंस पे लोग मौजूद थे, जो वीडियो में नजर आ रहे हैं, उनकी हद तक तो केस बनता है किसी ना किसी हद तक, लेकिन जो लोग मौजूद नहीं थे, जो साजिश में रखे गए हैं, उनकी हद तक केस प्रोसिक्यूशन जो है वो किस तरह साबित करेगी, क्या साबित कर सकती है, नहीं कर सकती। तो ये वो सवाल है जो अभी जो है वो इसका जवाब आना बाकी है। आपको हम अपडेट करते रहेंगे, हमें फीडबैक दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।